क्या आप जानते हैं कि 3 सालों में कनाडा 14 लाख गैर मुल्कियों को अपने मुल्क में इमिग्रेशन देगा। यानी कि 2023, 2024 और 2025 में मजमूई तौर पर कनाडा को 14 लाख गैर मुल्कियों की ज़रूरत है जो कनाडा में आकर काम करेंगे और अपनी फैमिली के साथ सेटल हो सकते हैं। इस खबर की तस्दीक की है वहाँ के इमिग्रेशन मिनिस्टर शॉन फ्रेज़र ने। तो आइए इसकी आपको डिटेल बताते हैं और आप भी तैयार हो जाइए कनाडा का वीज़ा लगवाने के लिए। आपका ताल्लुक़ पाकिस्तान से है, इंडिया से है, बांग्लादेश से है या किसी भी कंट्री से है और आप कनाडा जाने के लिए तैयार हो जाएं। मुकद्दर अपने अपने तरीका मैं बता देता हूं और उसकी सारी डिटेल जो ख़बर की तस्दीक है वो भी आपके साथ शेयर कर देता हूं। अच्छा दोस्तों, खबर के मुताबिक कनाडा में जो बूढ़े लोग हैं वो मुलाजमत छोड़ रहे हैं और उनके जाने से मईशत में जो पैदा होने वाला खला है वो मुल्की तरक्की के लिए एक चैलेंज है। इस तनाज़र में कनाडा ने इमिग्रेशन का सहारा लेने का फ़ैसला किया है। ताहम कोई इस फ़ैसले के हक़ में नहीं, यानी कि कैनेडियन लोग इस फ़ैसले के हक़ में नहीं है, ना ही वहाँ की मुखालफ सियासी जमातें कहती हैं कि बाहर से लोग बुलाए जाएँ। कनाडा की वफाकी हुकूमत ने इसी माह के शुरू में जारहाना ऐलान किया कि वो 2025 तक सालाना 5 लाख तारकीन वतन कबूल करने जा रहे हैं, यानी कि उनको वीज़े देंगे ताकि वो यहाँ आकर सेटल हों। इस तरह अगले 3 सालों में 14 लाख से ज़ायद तारकीन वतन कनाडा आएंगे। कनाडा के इमिग्रेशन मिनिस्टर शॉन फ्रेज़र ने आइंदा 3 बरसों में तकरीबन 14 लाख तारकीन वतन को खुश आमदीद कहने का फ़ैसला किया है और इस बात का आगाज़ कर दिया गया है और वीज़े देने का सिलसिला भी जारी है। जैसा कि आपको पता है, खा पाकिस्तान में है या इंडिया में है, लोगों को कनाडा के बहुत ही आसानी के साथ वीज़े मिल रहे हैं। वज़ीर इमिग्रेशन शॉन फ्रेज़र के ऐलान के मुताबिक कनाडा सन 2023 में 4,65,000 नए मुस्तकिल बशिंदों को अपने मुल्क में खुश आमदीद कहेगा। इसके बाद अगले साल सन 2024 में 4,50,000 जबकि सन 2025 में 5 लाख मज़ीद अफराद मुस्तकिल तौर पर कनाडा जो है ना वो आ सकते हैं और यहाँ आकर कनाडा की तरक्की में अपना किरदार अदा करें। इसके लिए जनाब आप भी साथ साथ वीडियो देखें, साथ साथ दोस्तों के साथ भी ये शेयर कीजिएगा। जिसने कनाडा जाना है वो कोशिश करे, तैयारी करे, बाकी मेरे अल्लाह पे छोड़ दें। अल्लाह ताला सब के लिए आसानियाँ पैदा करेगा। इस खबर की मज़ीद मैं तफसीलात आपके साथ शेयर करता हूँ। अच्छा, कनाडा के इस फ़ैसले का बुनियादी मकसद जो है वो है तमाम महकमों में मुलाजमतों की मौजूदा जो कमी है उसको पूरा करना है। कनाडा के मुख्तलिफ महकमों में हज़ारों मुलाजमतें दस्तियाब हैं जिन्हें पुर करना भी बाकी है और कनाडा में इतने लोग मौजूद नहीं जो उन मुलाजमतों पर काम कर सकें। अच्छा दोस्तों, यहाँ एक बात मैं वाज़ेह कर दूँ कि कनाडा की ये जो सूरत हाल है अमेरिका और बरतानिया की इमिग्रेशन पॉलिसियों से टोटल मुख्तलिफ है। बरतानिया को अपनी इमिग्रेशन पॉलिसी के बायस सख्त तनकीद का सामना रहा है, जबकि अमेरिका में हाल ही में ऐसे इकदाम उठाए गए हैं जिनके तहत इमिग्रेशन कंट्रोल को मज़ीद सख्त करना पड़ गया है। शॉन फ्रेज़र जो कि मैं पहले बता चुका हूँ मिनिस्टर है इमिग्रेशन के कनाडा में, उन्होंने कहा है कि कनाडा में राइज नए इमिग्रेशन प्लान के ज़रिए अब मुख्तलिफ शोबा हाईजात के लिए मुलाजमीन को तलाश करने में मदद मिलेगी। नए आगाज़ के पीछे एक अहम वजह यह है कि कोविड-19 की जो वबा फैली थी जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया था, उसके दौरान मुलाजमत की जो असामियाँ खाली हो गई थी उन्हें दोबारा पुर करना है। दूसरी तरफ मैं आपको ये भी बता दूं कि कनाडा के 10 लाख तक शहरी जो है ना फ़िलहाल बेरोज़गार हैं। जो कनाडा में ऑलरेडी मौजूद हैं उनकी तादाद 10 लाख है जो बेरोज़गार है, मगर उसकी वजह यह है कि या तो वो काम करने के काबिल नहीं है या फिर वो ऐसी मुलाजमतें करना ही नहीं जानते जो कि मार्केट में फ़िलहाल दस्तियाब हैं और वो गवर्नमेंट से पैसे लेके बेरोज़गारी अलाउंस लेके खाए जा रहे हैं लेकिन वो काम करना नहीं चाहते। इस तरह मार्केट में मुलाजमीन की कमी हो गई है, हुनरमंद अफराद की कमी पैदा हो गई है और कनाडा को फिर बाहर से मुलाजम मंगवाने की ज़रूरत पेश आ गई है। इस रुझान के अलावा हुकूमत ने जो इशारा दिया है उसके मुताबिक ज़्यादा से ज़्यादा कैनेडियन शहरी अपनी मुलाजमतों से सबकदोश हो रहे हैं, यानी कि जो कैनेडी शहरी हैं जो ऑलरेडी कनाडा में हैं वो अपनी मुलाजमतें भी छोड़ रहे हैं, जिससे खिलाफ पैदा हो गया है और उसको पूरा करना भी तो ज़रूरी है ना साथ साथ, ताकि ज़िंदगी का निज़ाम जो है ना वो रुके ना, वो चलता रहे। इसके अलावा ये प्रोग्राम उन पनाहगज़ीनों की दोबारा आबादकारी को बढ़ाने की कोशिश जो इस वक्त हुकूमती इमदाद पर मुनहसर है, यानी कि जो वहाँ पर रेफ्यूजी हैं, असाइलम सीकर्स हैं और वो जो है ना वो हुकूमत से जो है ना वो पैसे ले लेके खा रहे हैं। ये भी कोशिश है कि उनके बारे में भी हुकूमत जो है ना वो सोच रही है कि उनको भी मुस्तकिल बुनियादों पर कोई ना कोई अकोमोडेट किया जाए।
اگرچہ حکومت کینیڈا نے نشاندہی کی ہے کہ ہنرمند مزدوروں کی کمی کینیڈا کی معیشت کے تمام شعبوں کو متاثر کرتی ہے، لیکن حکومتی تجزیوں کے اعداد و شمار بتا رہے ہیں کہ سب سے زیادہ متاثر ہونے والے شعبوں میں ایک طبی خدمات کی فراہمی کا مسئلہ ہے، اور اس شعبے کے بعد تعمیرات، مینوفیکچرنگ، ہوٹل اور سیاحت کے شعبے شامل ہیں، جس میں ریسٹورنٹ کی صنعت بھی شامل ہے۔ شان فریزر کے مطابق ہمیں ملک کے تمام خطوں میں تمام شعبوں میں مزید کارکنوں کی ضرورت ہے، قطع نظر اس کے کہ وہ فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر ورکرز، ٹرک ڈرائیور، گھر بنانے والے ہوں یعنی مزدور ہوں، یا پھر وہ سافٹ ویئر انجینئر۔ یعنی کہ ان کا کہنا ہے کہ ضروری نہیں کہ پڑھے لکھے اور بہت ہی جو انجینئر اور ڈاکٹر ہمیں چاہیے، ہمیں ایک عام ورکر بھی چاہیے، ایک عام مزدور بھی چاہیے جو کہ گھر بنانا جانتا ہو، گھر کو رنگ روگن کرنا جانتا ہو، امیگریشن کے تحت اس کو بھی جو ہے نا وہ یکساں مواقع دیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ ہوٹلنگ انڈسٹری ہے، اس میں جو ہے نا ہمیں چاہیے بندے۔ اس کے علاوہ ٹرانسپورٹ کے لیے ٹرک ڈرائیوروں کی اور جو ٹرین ڈرائیورز ہیں، جو ان کی بسز کے ڈرائیورز ہیں، یعنی کہ ڈرائیور انڈسٹری وہ بھی ان کو چاہیے۔ آلریڈی بہت سارے پاکستانی خصوصاً انڈین بہت زیادہ کینیڈا میں موجود ہے، اور پنجابی لڑکے ان کی بڑی تعداد جو ہے وہ ٹرک ڈرائیور ہے، وہاں پہ ڈرائیونگ کرتے ہیں اور ٹھیک ٹھاک پیسے کماتے ہیں۔ اچھا، دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو کینیڈا کا موسم جو ہے وہ زیادہ تر ٹھنڈا رہتا ہے، یعنی برف باری وہاں بہت زیادہ رہتی ہے، جس کی وجہ سے وہاں پر کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ زیادہ سال کے جو زیادہ مہینے ہیں وہ گھروں میں برف جمی رہتی ہے، اور کاروبار جو ہے نا وہ اس طرح نہیں ہو پاتا جو کہ عام کھلے دنوں میں ہوتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود کینیڈا ہارٹ فیوریٹ ہے، اور ہر کسی کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ وہ کینیڈا جائے، اپنے بچوں کے ساتھ سیٹل ہو۔ میری بھی یہی کوشش ہے کہ میں آپ لوگوں کے لیے وہ انفارمیٹیو ویڈیوز لے کے آؤں جس سے آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ گھر بیٹھے نہ ویزا ملے گا، نہ ہی آپ کو کوئی لینے آئے گا کہ چلے دروازہ کنڈی کھڑکی اور کہا بھائی جان باہر نکلیں، وہ کینیڈا والے آپ کو لینے آئے ہیں۔ بھائی کوشش کرنی پڑے گی۔ کچھ لوگ یہ سوچ کے نہیں کوشش کرتے کہ یار ہمیں کہاں ملے گا ویزا، ہم نے یہیں رہنا ہے، بڑا مشکل ہے بھاجی، نہ کوشش کرے ہو، اور یار نیچے لبنا ویزا۔ وہ خود بھی کوشش نہیں کرتے، لوگوں کو بھی کوشش نہیں کرنے دیتے۔ اور بھائی کوشش کریں گے تو آپ کو اللہ تعالیٰ بھی اس میں جو ہے نا وہ مدد کریں گے۔ کوشش نہیں کریں گے تو پھر کیا کہہ سکتے ہیں، آپ لوگ سارے مجھ سے سمجھدار ہیں، میں آپ سب سے جو ہے نا وہ جونیئر ہوں اور کم عقل ہوں، لیکن میری کوشش یہی ہے کیونکہ ہم بیرون ملک رہتے ہیں اور آپ لوگوں کی خوشحالی دیکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ اگر آپ کینیڈا جائیں گے یا یورپ جائیں گے تو کم از کم ملک کی ترقی ہوگی، آپ کے بچے جو ہے نا ایک اچھا لیونگ سٹینڈرڈ ان کے لیے ہو سکتا ہے۔ اس میں میرا کوئی نقصان نہیں ہے، آپ میرے حصے کا رزق نہیں لیں گے۔ آپ اگر باہر جاتے ہیں تو آپ اپنا ہی کمائیں گے، اور کمائیں گے تو کھائیں گے۔ ٹھیک ہے جی، ویڈیو اچھی لگے تو اس کو شیئر کیجیے گا تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو جائے۔ کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ کیسی لگی، لائک کیجیے گا۔ دوستو جو بھی ویڈیو آپ کو اچھی لگتی ہے نا اس پہ لائک ضرور کر دیا کریں، اس سے آپ کا کوئی جو ہے نا وہ نقصان نہیں ہوتا، کوئی پیسے نہیں لگتے۔ چینل سبسکرائب کر لیں کیونکہ میرے اس چینل پہ بہت ساری معلوماتی ویڈیو ہوتی ہے، میں کوئی ایجنٹ نہیں ہوں۔ اگر آپ مجھ سے کوئی مشورہ لے سکتے ہیں فری آف کاسٹ، آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم باہر رہتے ہیں، ہم بھی چاہتے ہیں کہ آپ لوگ بھی باہر آئیں اور اپنے اور اپنے بیوی بچوں کا مستقبل روشن کریں۔ ہم کوئی ایجنٹ نہیں ہے، ہم آپ کی ہیلپ کے لیے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، اس چینل پہ اور بھی بہت ساری ویڈیوز ہیں دیگر ملکوں کی، وہ بھی آپ دیکھیے، کوشش کیجئے۔ میری بھی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اپنے والدین سے کہا کریں کہ ان کے لیے آپ کے لیے دعائیں کیا کریں۔ غریبوں کا حصہ اپنی جو باہر کی کمائی ہوتی ہے اس میں سے ضرور نکالا کریں، اللہ تعالیٰ اسے برکت ڈالے گا۔ اللہ حافظ۔